हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे पास एक डालन्स के माइक्रोवेव का कंट्रोल पैनल है। आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल के साथ मैं बताऊंगा कि अगर आपके पास डालन्स का कोई भी पैनल है और उसका स्टार्ट बटन काम नहीं करता तो कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं। सर्किट में प्रॉब्लम आती है, पैनल में प्रॉब्लम आती है, कौन सी प्रॉब्लम को कैसे ट्रेस करते हैं और इसको कैसे सॉल्व करते हैं, मुकम्मल तफसील के साथ आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम फेस हो रही है कि आपके माइक्रोवेव के पैनल का स्टार्ट वाला बटन काम नहीं कर रहा, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। ये वीडियो देखने के बाद आप इस प्रॉब्लम को ईज़िली सॉल्व कर सकेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जब भी आपके माइक्रोवेव का स्टार्ट वाला बटन काम नहीं करता तो इसकी 3 रीज़न्स होती हैं। पहली रीज़न होती है कि आपके माइक्रोवेव का डोर स्विच ख़राब हो सकता है। दूसरी रीज़न होती है कि आपके माइक्रोवेव का ये जो सर्किट है इसके अंदर फॉल्ट आ सकता है। तीसरी रीज़न होती है कि ये जो टच सिस्टम होता है, ये जो ऊपर टच स्ट्रिप लगी होती है, ये ख़राब हो जाती है। तो इन तीनों प्रॉब्लम्स को मैं बारी बारी आपको कंप्लीट डिटेल के साथ बताता हूँ कि कौन सी प्रॉब्लम होती है और कैसे ट्रेस करते हैं कि कौन सी प्रॉब्लम है हमारे माइक्रोवेव में। ठीक है, पहली प्रॉब्लम मैं आपको बता दूं जो कि डोर स्विच वाली मैंने आपको बताई। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक ग्रिप दिया हुआ है। ठीक है, यहाँ से क्या होता है कि 2 तारें जाती हैं हमारे माइक्रोवेव के डोर स्विच में। डोर स्विच बेसिकली ऐसा स्विच होता है जो कि हमारे माइक्रोवेव के डोर में लगा हुआ होता है, जिसका फंक्शन दरवाजे के खुलने से ऑन या ऑफ या दरवाजे के बंद होने से ऑन या ऑफ हो रहा होता है। ठीक है, अब ये काम क्या होता है, ये फंक्शन क्या होता है, पहले मैं आपको सारे का सारा फंक्शन समझाता हूँ। यहाँ से 2 तारें जाती हैं हमारे डोर स्विच में। इसका फंक्शन ये होता है कि जब हमारे माइक्रोवेव का दरवाज़ा बंद हो तब ये दोनों पॉइंट्स आपस में शॉर्ट हो जाएं, और जब ये दोनों पॉइंट्स आपस में शॉर्ट होंगे तब ही हमारे माइक्रोवेव के इस सर्किट का ये स्टार्ट वाला बटन काम करेगा। अब होता क्या है कि आपके माइक्रोवेव का जो डोर स्विच है वो ख़राब हो जाता है। जब आप दरवाज़ा बंद करते हैं तो ये वाले 2 पॉइंट्स आपस में शॉर्ट ही नहीं कर रहा होता वो। ठीक है, जिसकी वजह से आपके माइक्रोवेव का ये जो स्टार्ट वाला बटन है ये काम नहीं कर रहा होता। तो चलिए अब इसकी एक प्रैक्टिकल एग्जांपल करके देखते हैं कि ये फंक्शन किस तरह से काम करता है। मैं अपने माइक्रोवेव के इस पैनल को ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं इसको 220 वोल्ट इनपुट करूँगा और इसको ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि ये पैनल बोर्ड जो है वो ऑन हो चुका है, ये 0 लिखा आ गया। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ से इसको ऑपरेट करूँ तो सारे के सारे बटन काम कर रहे हैं। स्टॉप, 10 मिनट, 1 मिनट, 10 सेकंड, या जितने भी ये फंक्शन हैं सारे के सारे फंक्शन काम कर रहे हैं। लेकिन ये स्टार्ट वाला जो बटन है ये काम नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि ये वाले जो 2 पॉइंट्स हैं ये अभी तक आपस में शॉर्ट नहीं हुए हुए। तो अगर मैं इन दोनों को यहाँ पर शॉर्ट कर दूँ इस क्रोकोडाइल क्लिप के ज़रिए, अभी मैं इन दोनों को आपस में शॉर्ट कर देता हूँ। अब ये दोनों पॉइंट्स आपस में शॉर्ट हैं। ठीक है, और अब अगर मैं यहाँ से स्टार्ट वाला बटन प्रेस करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं कि हमारा जो पैनल है वो स्टार्ट हो गया। स्टॉप, स्टार्ट। और जैसे ही मैं इसको उतार दूंगा तो ये यहाँ पर ही स्टॉप हो जाएगा। तो सबसे पहला जो मेन प्रॉब्लम आता है वो यही आता है कि आपके माइक्रोवेव का जो डोर स्विच होता है वो ख़राब होता है, जिसकी वजह से ये 2 पॉइंट शॉर्ट नहीं हो रहे होते और हमारे माइक्रोवेव के पैनल का जो स्टार्ट वाला बटन है वो काम नहीं करता। तो जब भी आपको ये प्रॉब्लम फेस आए तो सबसे पहले आपने क्या करना है, ये वाली ग्रिप उतार लेनी है, इन दोनों पॉइंट्स को आपस में शॉर्ट करना है। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट का बटन प्रेस करना है। अगर स्टार्ट हो जाए तो ठीक, नहीं हो तो कोई और फॉल्ट हो सकता है। नेक्स्ट क्या क्या फॉल्ट आते हैं वो भी मैं आपको तरतीब से बताता हूँ। आई होप कि ये डोर स्विच वाला जो फॉल्ट है ये आपको क्लियर हो गया होगा कि इसको कैसे चेक करना है कि डोर स्विच का फॉल्ट है। अगर ये करने से आपका माइक्रोवेव का पैनल स्टार्ट हो जाता है तो 100% के आपका जो डोर स्विच है वो ख़राब है, आप अपने डोर स्विच को चेंज कर लें। तो फ्रेंड्स, अगर आप डोर स्विच वाली प्रॉब्लम को चेक कर लेते हैं और उसके बाद भी आपका ये जो पैनल बोर्ड है ये स्टार्ट नहीं लेता, तो अब हमारा शक जाएगा कि या तो हमारा ये सर्किट ख़राब है या फिर वो टच स्ट्रिप ख़राब है जो कि इसमें लगी हुई है। इस पैनल में तो ये टच बना हुआ है, इसमें छोटे छोटे से बटन लगे हुए हैं, लेकिन जो आपका पैनल होगा अगर उसका टच सिस्टम बना हुआ नहीं है तो उसमें यहाँ पर एक स्ट्रिप लगी होती है, कार्बन वाली स्ट्रिप। ठीक है, तो अब हमारा शक जाएगा या तो हमारा सर्किट ख़राब है या फिर हमारी वो स्ट्रिप ख़राब है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इस सर्किट को टेस्ट करेंगे कि हमारा सर्किट ठीक है या ख़राब है। सर्किट को चेक करने के लिए हमने सिंपली क्या करना है, सर्किट को ओपन करना है। ये जो तरीका मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ ये सिर्फ और सिर्फ इस किट के लिए है जो कि डालन्स की किट है।
تو ہم سرکٹ کو اوپن کریں گے اور یہاں پر سب سے پہلے میں اس کو سپلائی دے کے آن کر لوں گا۔ اور یہ والے جو 2 پوائنٹس ہیں ان کو بھی ہم شارٹ کر لیں گے، کیونکہ ہم نے اس سرکٹ کو سٹارٹ کروا کے چیک کرنا ہے کہ ہمارا جو سرکٹ ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اب ہم سمپلی کیا کریں گے کہ اپنے سرکٹ بورڈ کو آن کر لیں گے۔ تو فرینڈز یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو سرکٹ بورڈ ہے وہ آن ہو چکا ہے۔ اب ہم نے سمپلی کرنا یہ ہے کہ ہم نے اپنے سرکٹ بورڈ کو سٹارٹ کروا کے چیک کرنا ہے کہ ہمارا یہ سرکٹ بورڈ سٹارٹ کرتا ہے یا پھر نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ تو سٹارٹ کرنے کے لیے آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے کہ یہاں پر یہ آپ کو ٹانکے نظر آ رہے ہیں جہاں پر ہماری سٹرپ لگی ہوتی ہے۔ اس پینل کا ٹچ سسٹم بنا ہوا ہے، اس لیے اس میں سے سٹرپ نکال کے یہاں پر وائرز لگی ہوئی ہیں، لیکن آپ کا اگر پینل کا ٹچ نہیں بنا ہوگا تو اس میں یہاں پر سٹرپ لگی ہوگی۔ تو سب سے پہلے اب ہم نے اس سرکٹ کو چیک کرنا ہے کہ ہمارا سرکٹ اوکے ہے یا نہیں۔ تو سٹارٹ کرنے کے لیے آپ نے سمپلی کرنا یہ ہے کہ اس کی پن نمبر 4 کو پن نمبر 9 کے ساتھ اس وائر کے ذریعے شارٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں اس کو پن نمبر 4 کو پن نمبر 9 کے ساتھ شارٹ کروں گا۔ 1 2 3 4، یہ ہماری 4 آ گئی، اور یہ 11 10 اور 9۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو پینل بورڈ ہے وہ سٹارٹ ہو گیا۔ اٹس مین کہ ہمارا یہ جو سرکٹ بورڈ ہے یہ ٹھیک ہے، ہماری جو سٹرپ ہے وہ خراب ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے ٹریس کرنا ہوتا ہے کہ آپ کا سرکٹ ٹھیک ہے یا سرکٹ خراب ہے۔ اگر سرکٹ ٹھیک ہے تو اس کا مطلب کہ سٹرپ خراب ہے۔ اگر یہاں سے شارٹ کرنے سے بھی یہ سٹارٹ نہ لیتا تو پھر میں اس سرکٹ کو ڈیپلی چیک کرتا کہ ہاں ہمارا جو سرکٹ ہے وہ ہی سٹارٹ نہیں لے رہا۔ تو اس طرح سے ہم نے ٹریس کرنا ہوتا ہے کہ ہمارے مائکرو ویو کے پینل کا سٹارٹ بٹن کیوں کام نہیں کر رہا، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو پینل بورڈ تھا اس کا سرکٹ بھی ٹھیک تھا، ٹھیک ہے، اور اس کا ڈور سوئچ بھی ٹھیک تھا، اس کی جو سٹرپ تھی وہ خراب تھی۔ اس وجہ سے ہم نے کیا کیا کہ اس کی یا تو آپ سٹرپ نہیں لگا لو یا پھر اس کا یہ جو ٹچ سسٹم ہوتا ہے یہ نیا بن جاتا ہے۔ یہ دیکھیں اس میں چھوٹے چھوٹے سے بٹن لگے ہوئے ہیں، ٹچ سوئچ لگے ہوئے ہیں۔ یہ کس طرح سے بناتے ہیں اس کے اوپر بھی میں آلریڈی ویڈیو بنا چکا ہوں۔ اگر آپ یہ سیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں اس ویڈیو کا لنک دے دوں گا، اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ سیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے ہم اس ٹچ پینل کو بناتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ اگر ہمارا سرکٹ بورڈ خراب ہوتا ہے تو ہم نے کن کن چیزوں کو چیک کرنا ہوتا ہے اور ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا سرکٹ بورڈ خراب ہے۔ تو یہ جو میں نے ابھی طریقہ آپ کو بتایا ہے کہ آپ نے پن نمبر 4 کو پن نمبر 9 کے ساتھ شارٹ کرنا ہے تو آپ کا پینل سٹارٹ کرے گا۔ اگر آپ ان دونوں پنس کو شارٹ کرتے ہیں اور آپ کا پینل بورڈ جو ہے وہ سٹارٹ نہیں کرتا تو اٹس مین کہ آپ کا یہ جو سرکٹ ہے یہ خراب ہے۔ اب سرکٹ میں کیا کیا پرابلم آتی ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سرکٹ میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں آپ دیکھیں کہ ریزسٹر لگے ہوئے ہیں، ٹرانزسٹرز لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب سے زیادہ پرابلم کیا ہوتی ہے اگر آپ کا پینل بورڈ سٹارٹ نہیں لے رہا تو یہ والے جو ریزسٹرز لگے ہوئے ہیں ان کو آپ چیک کر لیں کہ یہ پراپر کرنٹ فلو کروا رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں۔ ان میں سے دیکھ لیں کوئی ریزسٹر ڈیمیج تو نہیں ہے۔ یہ ریزسٹر چیک کرنے کے بعد آپ نے ٹرانزسٹرز کو چیک کر لینا کہ آپ کے ٹرانزسٹرز خراب تو نہیں ہیں۔ اگر کوئی بھی ریزسٹر اور ٹرانزسٹر خراب ہوگا یا یہاں پر یہ جو جمپرز لگے ہوئے ہیں ان کو ریسولڈ کر لیں۔ سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ یہ جو جمپرز لگے ہوئے ہیں یہ تھوڑے سے لوز ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے کرنٹ پاس نہیں ہو رہا ہوتا پی سی بی کے اندر اور ہمارا جو سرکٹ ہے وہ سٹارٹ نہیں کرتا۔ تو یہی 3 پرابلمز آتی ہیں، یا آپ کی ٹچ سٹرپ خراب ہوتی ہے یا سرکٹ خراب ہوتا ہے یا پھر ڈور سوئچ خراب ہوتا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیل کے ساتھ سمجھ آ گئی ہوگی کہ اگر آپ کے مائکرو ویو کے کنٹرول پینل کا سٹارٹ بٹن کام نہیں کر رہا تو آپ نے کس طرح سے فالٹ کو ٹریس کرنا ہے اور کس طرح سے اس کو سالو کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم آتی ہے تو آپ مجھے انسٹاگرام پر میسج کر سکتے ہیں، وہاں پر میں آپ کو بتا دوں گا کہ آپ کے مائکرو ویو میں کیا پرابلم آ رہی ہے جب آپ میرے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ تو یہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ کون سا پوائنٹ شارٹ کرنا ہوتا ہے، یہ والے 2 پوائنٹ شارٹ کرنے ہیں، یہ صرف اور صرف ڈولنس کے مائکرو ویو کے پینل کے لیے یہ والی جو کٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ باقی جو پینلز آتے ہیں اگر آپ کے پاس کوئی اور پینل ہے سیمسنگ کا، اورینٹ کا یا پھر کسی اور کمپنی کا تو اس کا طریقہ الگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ پرابلم اس میں بھی یہ آتی ہے ڈور سوئچ والی اور کٹ والی، لیکن یہ جو میں نے آپ کو پوائنٹس بتائے ہیں کہ آپ 4 کو اور 9 کو شارٹ کریں گے تو سٹارٹ ہوگا، یہ صرف اور صرف ڈولنس میں چلتا ہے۔ یہاں پر یہ میرے پاس جو ماڈل ہے یہ DW131A ماڈل کا پینل ہے، لیکن ڈولنس کے کافی سارے ماڈلز میں مین کٹ یہی ہوتی ہے۔ تو آپ نے صرف اس کٹ کو پہچان لینا ہے۔ اگر آپ کی کٹ سیم ٹو سیم اسی طرح کی کٹ ہے تو آپ اسی پروسیجر کو فالو کرتے ہوئے ٹریس کر سکتے ہیں کہ آپ کا مائکرو ویو کا جو پینل ہے اس کا سٹارٹ بٹن کیوں کام نہیں کر رہا۔
آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ میری تمام نیو آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جایا کرے۔ تھینکس فار واچ دس ویڈیو۔